मुसव्वरी के औराक पलट कर देखा जाए तो इसमें पूरी जिंदगी के आसार नुमाया होते हैं और इंसान सोचता है कि जिंदगी सिर्फ रंग है और रंगों के सिवा कुछ नहीं। मुसव्विर तस्वुराती दुनिया और हकीकत की दुनिया को अपने कैनवस में उतारता है और अपनी काविशों को अपने रंगों से आश्कार करता है। मुसव्विर की बनाई हुई हर तस्वीर उसके जहन और उसके ख्यालात की अक्कासी करती है। मैं हूं आपका होस्ट आरिफ सिद्दीकी। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। और मैं आज आपको बहुत पुरकशिश शख्सियत से मिलवाने जा रहा हूं जो न सिर्फ सकाफत का असासा है, बेहद तिलिस्माती शख्सियत की हामिल है। आपका नाम माया सादिया हमीदी है। आप बेहद पुरनिखार और दिलकश और मायानाज शख्सियत की मालिक हैं। आप अपनी पूरी जिंदगी सकाफत के फरोग और दूसरों के काम आने में बिता चुकी हैं। फन मुसव्वरी में एक अलग और जुदागाना मुकाम रखती हैं। आज हम आपकी मुलाकात अपनी नुमाइंदा खुसूसी महक अली के जरिए करवा रहे हैं, जिन्होंने बहुत लगन से इंटरव्यू किया है। आइए मिलते हैं माया सादिया हमीदी साहिबा से। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं महक अली और आप देख रहे हैं कनाडा वन टीवी एंड हलचल इन्फो टीवी। आज हमारे साथ जो शख्सियत यहाँ मौजूद हैं, उनको आपसे मिलवाने से पहले मैं कुछ पोइट्री उनकी नज़र करना चाहूँगी। ख़ज़ां की रुत में गुलाब लहजा बना के रखना कमाल ये है, हवा की ज़द पे दिया जलाना जला के रखना कमाल ये है, ख़याल अपना मिजाज अपना पसंद अपनी कमाल क्या है, जो यार चाहे वो हाल अपना बना के रखना कमाल ये है, किसी की राह से खुदा की खातिर उठा के कांटे हटा के पत्थर फिर उसके आगे निगाह अपनी झुका के रखना कमाल ये है। व्यूअर्स, आज जो यहाँ मेहमान मौजूद हैं, जब वो आपसे बात करेंगी तो आप मेरी इस पोइट्री को अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। तो आइए, हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं रंग स्कूल ऑफ म्यूज़िक एंड आर्ट की प्रिंसिपल जनाब मोहतरमा माया सादिया हमीदी साहिबा। तो आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, सबकी दुआएं। अच्छा मैम, मैं आपसे एक छोटा सा सवाल करना चाहूँगी कि ये आपके जो दोनों नाम हैं बहुत खूबसूरत हैं, माया सादिया। तो मैं जानना चाहूँगी, व्यूअर्स भी जानना चाहेंगे कि कौन सा आपका नाम जो है बहुत फेवरेट है और जो यूजुअली लोग आपको जिस नाम से पुकारते हैं। दोनों ही नाम मेरे लिए मुक़द्दस हैं, लेकिन मैं अपने पहले नाम को सादिया को ज़्यादा इज़्ज़त देती हूँ क्योंकि वो मेरे वालिद साहब ने लिखा था और उस नाम का एहतराम मेरे लिए बहुत अहम है। माया मेरा तखल्लुस है और दोस्ताना भी है और सूफियाना भी है, तो इसलिए माया से मुझे सब मुखातिब करते हैं। ओके। मेरा नाम है, शादी से पहले सादिया सिद्दीकी था, शादी के बाद सादिया हमीदी, और जब मैं प्रोफेशन में आई तो माया सादिया हमीदी हो गई। तो इट मीन्स के जो फादर वाला नेम है सादिया, वो मैं यूज़ कर सकती हूँ क्या? आपकी मर्ज़ी है, आप माया से भी मुझे मुखातिब कर सकती हैं, सादिया से भी, क्योंकि ये एहतराम वाला प्रोग्राम है, तो सादिया ले लीजिए। ठीक है, तो हम आपको सादिया के नाम से ही पुकारेंगे। अच्छा, कुछ अपने बचपन के बारे में बताइए। आपका चाइल्डहुड कैसा था? आप शरारती थी या फिर आप फ़नून लतीफ़ा की तरफ बचपन से ही आपका लगाव रहा है? ये सब आप यूँ समझ लीजिए कि विरसे में मिला है माँ बाप की तरफ से, क्योंकि मेरी वालदा में ऐसी सलाहियत थी, वो नफीस खातून थी, एक क्लासिक पर्सनालिटी थी, और फिर वालिद भी मेरे बहुत आर्टिस्टिक थे। दोनों खूबसूरत मिलाप का मैं नतीजा हूँ और मेरे बहन भाई, मगर हम उनके मुकाबले में तो उनके नाखून बराबर भी नहीं आते हैं, पर यह है कि उनके विरसे को लेके चलने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा, आपसे आपकी फैमिली के बारे में व्यूअर्स जानना चाहेंगे, आपके सिबलिंग्स के बारे में अगर आप बताना चाहें तो। वालिदैन मेरे वालिद साहब इंडिया से तशरीफ़ लाए थे, वालदा भी, लेकिन वो वहाँ पे भी फॉरेनर ही थे। वो लोग दमिश्क से आए थे,
ہجرت کر کے، اور میرے والد کے والد کی یعنی میرے دادا ابا کی پیدائش پھر انڈیا میں ہوئی، سنبل مراد آباد، اور گوالیر اسٹیٹس وغیرہ ان کے بھی انڈر میں رہے. وہ برٹش انڈین آرمی میں تھے. اور پاپا کا ننیال بھی اسی طرح سے مائیگریٹ کر کے آیا انہی کے ساتھ، سیرین فیملیز کے ساتھ. جہاں تک والدہ کا ہے تو ان کی دادی اماں جو تھیں وہ بغدادی عرب تھیں، اور حضرت غوث اعظم کے خاندان کی سیدانی تھی، جنہوں نے پیدل سفر اپنی بہنوں کے ساتھ اکیلے کیا تھا انڈیا کی جانب. تو پھر اس کی خبر بادشاہی خاندان کو ہی، جہاں سے میرے نانا ابا کے والد کا تعلق تھا، اور انہوں نے ان کو اپنے نکاح میں لیا تھا. تو اس طرح سے ہمارا تیموری اکبری خاندان کہلاتا ہے، جس کی پینشن ملکہ برطانیہ دیا کرتی تھی پاکستان کے قیام تک. پھر ظاہر ہے کہ پاکستان بن گیا اور ہم لوگ یہاں مائیگریٹ کر کے، یعنی کہ آپ و اجتہاد آ گئے. یہ سلسلہ ہے. اٹس ریئلی ویری گریٹ آنر ٹو اس کہ کینیڈا ون ٹی وی اینڈ ہلچل انفو کے لیے آپ نے ٹائم دیا. اور آئی ایم ویری تھینکفل ٹو مسٹر سید وسیم حیدر کہ جنہوں نے ریکمینڈ کیا کہ آپ سے ٹائم لیا اس انٹرویو کے لیے. ایک چھوٹا سا وقفہ میں جاؤں گی. اگر آپ دیکھ رہے ہیں حیدر صاحب محترم، آپ کی وجہ سے ہمیں اپنی بات کہنے میں آسانی پیدا ہوئی ہے. ایک ویسے تو ماشاء اللہ ظاہر ہے اگر بات ہو میرے میاں کی، بالکل ان کی ہائی پروفائل ہے، اور میرے سسر کی بھی اور والد کی بھی، مگر میں خود ایک عام سی ایک خاک سی خاتون ہوں. اس کی رسائی جب تک کہ آپ لوگوں کا ساتھ نہیں ہو، مہک کا پرخلوص ساتھ نہیں ہو، ان کی میں شکر گزار ہوں. انہوں نے مجھے ایک تقریر کے دوران آ کے لپک لیا. میں اس کی تہ دل سے شکر گزار ہوں. اور کینیڈین اپنے بھائی بہنوں جو بھی وہاں کے مقامی شہری، ان کو پاکستان کی جانب سے سلام پیش کرتی ہوں. اور وسیم حیدر صاحب، آپ کے لیے بہت بہت شکریہ. خدا آپ کو اس کا اجر دے گا، آپ ترقی کریں. میم یہ وسیم حیدر صاحب خود ان کا تعلق لکھنؤ سے ہے اور بڑے ہی نفیس انسان ہیں. تو ہم ابھی بات کر رہے تھے آپ کے پیرنٹس کے حوالے سے. تو آپ کے والد صاحب یا والدہ صاحبہ، اگر آپ کچھ ان کے بارے میں کوئی ان کی بھی خدمات ہیں تو آپ ضرور ان شارٹ ہمیں بتا سکتے ہیں. ابھی آپ سے اس سے پہلے بات ہو رہی تھی کہ یہ وقت اتنا چھوٹے سے وقت میں 20 منٹ میں ان کے معاملے میں صرف ان کی عقیدت ہی پیش کر سکتی ہوں، ان کی خدمات نہیں. لیکن بس اشارتاً یہ بات کر دیتی ہوں کہ پاپا میرے والد ظریف الدین صدیقی صاحب، جو بینکنگ برادری میں زید یو صدیقی کے نام سے مشہور تھے، ماشاءاللہ انہیں بابائے بینک کا بھی خطاب ملا. جب وہ اپنے لڑکپن میں تھے تو انہوں نے وکالت کر لی تھی، اور قائد اعظم نے ان سے کہا تھا کہ پاکستان بن رہا ہے، یوتھ تھی وہ ساری، تو انہوں نے فرمایا تھا کہ اب ہمیں بینکرز کی ضرورت ہوگی، ہمیں اس کو گامزن کرنا ہے. تو تم بچے ابھی یہاں پہ بہت وکیل ہیں ماشاءاللہ، لیکن بینک اور ہمارے ملک کو مضبوط کرنے کے لیے بنیادیں کھڑی کرنی ہے. تو اس میں سے پاپا ایک پلر تھے. اور پھر وہ مصطفیٰ صاحب کے ساتھ اور دوسرے بہت سے نام ہیں جو مجھے لکھنے چاہیے تھے، لیکن مصطفیٰ صاحب کے ساتھ انہوں نے پاکستان ایمبیسی کی، پاکستان مسلم کمرشل بینک کی بنیاد رکھی، اور اس کے ساتھ ساتھ کئی اور بینکوں کی بھی. پاپا نے حبیب بینک میں بھی اپنی خدمات انجام دی محترمہ فاطمہ جناح کے ساتھ. تو اور اس کے ساتھ ساتھ اماں شانہ بشانہ یوں رہیں، کیونکہ ان کو گرومنگ ٹریننگ، جو ایک مینو ٹریننگ جو ہوتی ہے ڈنرز کے آداب وغیرہ، وہ میری والدہ اور دادی کیا کرتے تھے انجام ماشاءاللہ. تو اس وجہ سے ان کا نام بھی لیا جاتا ہے. یعنی ان کی بھی پاکستان کے لیے بڑی خدمات. جی ہاں. اور اس زمانے میں بہت ہمبل پروفائل کے ساتھ رہنا زیادہ پسند کرتے تھے، کیونکہ وہ جذبہ دوسرا تھا، خدمت کا. تو خدمت میں دکھاوا نہیں آتا، اس وجہ سے وہ کبھی بھی منظر عام پہ نہیں آئے. اچھا، ایک سوال میں آپ سے کرنا چاہوں گی کہ
اسٹڈیज़ کے حوالے سے آپ ہمیں بتانا پسند کریں گی کہ آپ کی اسٹڈیز کیا ہیں اور آپ کا کریئر، آپ کی ہابیز، یہ سارا کچھ ڈیٹیل میں ذرا ہمیں بتائیے. یہ بہت گمبھیر سوال ہے، کیونکہ میں اپنے آپ کو باغی تو نہیں کہوں گی، لیکن ایک سسٹم تھا جس سے میں نکل کے باہر آئی تھی، اور یہ قدم میں نے 8 سال کی عمر میں اٹھایا تھا. بقیہ میرے بہن بھائی جو ہیں وہ تو انہوں نے نارمل تعلیم حاصل کی، لیکن میرا معاملہ کچھ اور تھا. اصل میں اس سسٹم سے فرار نہیں، بلکہ میں نے کنڈیم کیا تھا جو بچوں پہ ہاتھ اٹھائیں یا ابیوز کرے، یا ان کا ابیوز اس صورت میں کہ سزا دے کے نیل ڈاؤن کرا دیا سیمنٹڈ پچ کے اوپر. تو یہ بہت عجیب ظالمانہ سا رویہ، اس میں تعلیم تو کہیں نہیں آئی نا. میرا ماننا یہ ہے، میں آج کے بچوں کو جو آخر میں کہنا تھا وہ پہلے بھی کہہ دوں، کہ اساتذہ سے بھی اور گھر والوں سے بھی، خصوصاً بڑے بہن بھائیوں ماں باپ سے بھی، کہ بچہ اپنی ہم سب سے زیادہ عزت دار ہوتا ہے، کیونکہ وہ رو پیدا ہوا ہوتا ہے، اس کے گناہ نہیں ہوتے، تو ہمیں اس کی عزت کرنی چاہیے. جب آپ عزت کرتے ہیں تو خود بخود ایک مہذب معاشرہ جو ہے پروان چڑھنا شروع کر دیتا ہے. اگر آپ اس کو ڈانٹ ڈپٹ کے اور اس کو کنڈیم کر کے رکھیں گے اور شٹ اپ کال دے دیں گے یا سزا میں رکھ دیں گے تو وہ ایک باغی معاشرہ جنم لے رہا ہوگا. تو مجھے، چونکہ میں بہت محفوظ ہاتھوں میں پروان چڑھی ہوں اپنی دادی کی، زلیخا خاتون میری ہیرو ہیں، والدہ والد یہ میرے لیے، اور میرے بھائی بہن وغیرہ، اور اس کے بعد شادی کے بعد میرے سسر اور میرے ہسبینڈ، یہ میرے ہیرو ہیں. تو جب گھر میں ہیرو ہوں تو پھر آپ اس ریت روایت کو لے کے چلتے ہیں، اس کا پاس رکھتے ہیں، اور دوسرا آپ عزت دینا اور عزت لینا سمجھتے ہیں، اس کی ویلیو سمجھتے ہیں. تو اس طرح سے میں سیلف لرننگ کے اوپر بلیو کر کے ایک چھوٹا سا 8 سال کا بچہ اس عمر تک پہنچا ہے. دیٹس ریئلی ونڈرفل. آپ سے بات کرنے کا اتنا مزہ آ رہا ہے ماشاءاللہ. الفاظ کا چناؤ اور لہجہ تو آپ کا میں پہلے بھی تعریف کر چکی ہوں انٹرو میں. ایسے لوگ بہت کم ملتے ہیں. ہوتے ہیں، ہم دیکھتے نہیں ہیں. دیکھتے نہیں ہیں، ہاں، ان کو پہچانتے نہیں اور ان کو تراشتے نہیں ہیں. ڈائمنڈ تراشیں گے تو اب ہم اپنے نئی نسل کو بالکل، مگر وہ جو لوگ تھے نا وہ خاموش ہی چلے گئے، اور ان کو کوئی قدر ہی نہیں ہوئی، ناقدری بہت ہو گئی. بہرحال یہ پازیٹیو پروگرام ہے تو ہم اس کو پازیٹیو ہی رکھیں گے. اچھا، آپ اپنے والد سے بہت زیادہ انسپائرڈ ہیں، تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ جو فلاحی کام اور یہ ساری چیزیں، فنون لطیفہ، یہ سب کچھ آپ کو بیسیکلی آپ کہتی ہیں کہ ان سے ملا ہے. لیکن آپ کا انٹرسٹ جو ڈیولپ ہوا وہ انہی کی سرپرستی میں ہی ہوا ہے نا، کیونکہ براٹ اپ تو آپ کا جس طریقے سے ہوا وہ بالکل کلیئرلی آپ نے بتایا سب کے سامنے. تو آپ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ کی، چلیں ہابیز کے حوالے سے بات کرتے کہ آپ کی ہابیز کیا ہیں؟ سب سے پہلے جب چھٹپن میں یعنی بچپنے میں تو ظاہر ہے کہ میں پودے لگایا کرتی تھی. ہمیں جی کھلونے نہیں ملتے تھے. وہ ایک ہمارے گھر میں بڑا بکسا تھا، اس میں بند ہو جاتے تھے کہ ہم توڑ دیں گے. تو اماں کو ہر چیز سنبھال کے رکھنے کی بڑی عادت تھی. تو اماں کہتی تھی زندہ چیزوں سے تم لوگ کھیلا کرو. تو انہوں نے ہمارے ایک ڈزنی لینڈ ٹائپ کا ایک پیچھے کا ہمارا کافی بڑا گھر تھا، اس میں ایک حصہ انہوں نے کچا چھوڑا تھا جس میں ہم مٹی میں کھیلتے تھے. وہیں ہمارا جھولا تھا، وہیں آم گرتے تھے، وہیں ہم آم کے پیڑوں پہ چلتے تھے. وہ مطلب ہمارا منی گاؤں تھا، اور ادھر ہی ہمارا باورچی خانہ تھا. اور یہ دیکھیں کتنی پازیٹیو بات ہے. جی اب آپ بچوں کو دیکھیں وہ بس موبائل پکڑا ہوا ہے، کمپیوٹر میں لگے ہوئے، کمروں میں بند ہیں. اینڈ دوز کڈس ور سو نیئر بائی نیچر کے قریب تھے نا. تو وہ زندہ، جیسے کہ آپ نے کہا، یہ بڑی اچھی بات انہوں نے کہی کہ زندہ چیز، جی ہاں، قریب ہو، کیونکہ بے جان چیز کو آرام سے توڑ دینے سے آپ کے دل میں درد نہیں آتا. جب اپنا بنایا ہوا اگایا ہوا اللہ کے حکم سے پھول ہوگا، پودا ہوگا، تو اس کی ٹیس اٹھتی ہے. اماں نے وہ درد جگانا تھا. اور ہم اپنی
सब्जी खुद काट के लाते थे, फिर वो बना के बाहर ही हमें कढ़ाई में बना के और देती थी, हम अच्छा, खाते थे। आपकी ये बात मुझे इसलिए और भी आई कैन बिलीव इट, क्योंकि आपने एक पेट रखा हुआ है जिसकी आवाज़ें मुझे अभी आ रही थी जब मैं इंट्रो दे रही थी, तो वो सीटियाँ बजा रहा था। पैरट, सम पैरट देयर, जो मैंने देखा है, अभी मैं उसका भी थोड़ा क्लिप व्यूवर्स को दिखाऊंगी, कि आपने कहा कि वो बोलता भी है और आपने इस तरह जब उसको चुटकियाँ बजाई तो वो डांस भी कर रहा था। मम्बू मियाँ मेरे इसके लिए तो आपको एक अलहदा प्रोग्राम करना पड़ेगा, क्योंकि चूँकि ज़िंदा चीज़ों से हम लोग उनके दरमियान रहे, तो हमने कभी भी अपने पेट्स को या पालतू हमें तो जानवर कहते हुए भी, पर उनका नाम ही यही है, अल्लाह की कुदरत है, क्या करें, वो हमारे घर का फ़र्द होते हैं, तो उनके पूरे पूरे मकाम थे, उसी तरह से ख्याल रखा जाता वही है। रिस्पेक्ट, वही सब, जिस तरह से कि एक ह्यूमन बीइंग को आप देखते हैं और उसको रिस्पेक्ट देते हैं। जी बिल्कुल, उसी मेरे 11 तोते थे, एक और कई कुत्ते, और फिर बत्तखें वगैरह, जानवर काफ़ी, चूँकि अम्मा पापा बागबानी ज़ाहिर है उसमें फिर बर्ड्स भी आएंगे, दूसरी चीज़ें भी आएंगी। फिर हम शिकार के लिए जाते थे, तो वालिद साहब, एक पेंटिंग बनी हुई है, उस दिन पापा ने अपनी शिकार की बंदूक को नीचे रख दिया था और एहतरामन कहा था कि अब कभी भी हम इन माइग्रेटिंग बर्ड्स के ऊपर गोली नहीं चलाएंगे, क्योंकि ये हम पे भरोसा करती हैं, यहाँ आती हैं, इनके बच्चे सोए हुए होंगे। तो उस दिन से हमने शिकार को तर्क कर दिया था। बहुत प्यारी बात है। इस तरह और उन गोलियों को दलदल में झोंका था, घारों की दलदल में, अंदरूनी सिंध एक जगह है घारों, वहाँ फेंका था कि इसके नामो निशान, क्योंकि वो इतनी खूबसूरत लग रही थी कि अच्छा ही नहीं लग रहा था कोई नेगेटिव पहलू। तो हमें सूर्य रहमान की पहचान हो गई कि अल्लाह ताला ने क्या क्या चीज़ें। बिल्कुल बिल्कुल, हर तरफ जो ब्यूटी है वो सब अल्लाह ही की है। और आई ऑल्सो फील लाइक कि अच्छा, आप ज़रा ये बताएं, मैंने देखा कि आपको ट्रैवलिंग का भी शौक़ था, मैंने आपकी पिक्चर्स देखी हैं, तो आप ट्रैवल किसी ख़ास मकसद के लिए करती हैं या वैसे ही शौक़ है, बस सैलानी बन के घूमती हैं? कभी महसूस किया है कि वहाँ से कोई आपको ज़ोर से बुलाए और आप पलट के देखें और आप जाएं, कोई आपकी अपनी चीज़ हो? तो मुझे जैसे ऐसा महसूस होता था जैसे सब्ज़ा पहाड़, अल्लाह की कुदरत बुला रही है। जब ध्यान से कोई सूरत सुनती थी तो महसूस होता था कि जब सब कुछ हमारे लिए उतारा गया है, हम उसकी रिस्पेक्ट के लिए उसे देखने भी नहीं जा रहे। फिर जब मेरी शादी से पहले पापा ने मुझे कुछ घुमाया फिराया, अकेले भी भेजा, मगर जब फ़ारूक के पास आई तो फिर एक वक्त ऐसा आया जिसमें आगे जाके वज़ाहत होगी कि उस वक्त फिर मैं उनकी इजाज़त से अकेले खुद पहाड़ों पे निकल गई थी, और ये सफ़र मेरा 5 साल के ऊपर। मतलब इट जस्ट नियर तसव्वुफ की आप बात कर रही हैं? मुझे तो इन चीज़ों का पता भी नहीं था। हाँ, सुनती थी, ख़ानदान में बुज़ुर्ग हैं, शायद उन्हीं के एक क़तरे की वजह से ये दिल में है। मुझे तो सिर्फ प्यार आता था सब्ज़े पे, अल्लाह मियाँ पे, कि वो हमें कितना चाहते हैं। दिल नहीं चाहता था शहरों में रहने को, तो और ये भी नहीं कि बस मैं बिल्कुल ही मैले कचोले हो के रह गई, नहीं, रिस्पेक्टफुली, मगर अपना जुब्बा चोला बदल लिया था, ओढ़नी सर पे ले ली थी, क्योंकि याद रखिए हमारे पहाड़ बहुत मोहतरम हैं, वहाँ का कल्चर, आप उनकी रिस्पेक्ट करें। आपको कोई बाल भी बांका, मुझे जाने से पहले काफ़ी लोग डरा रहे थे, हालात अच्छे नहीं हैं, मगर उन लोगों ने तो बाहें फैला के मुझे तहफ़्फ़ुज़ दिया। पोइट्री के बारे में आपसे सवाल करना चाहूँगी कि आपकी पोइट्री क्या तसव्वुफ़ पे है या रोमानवी है? आई मीन किस सब्जेक्ट को आप हाईलाइट करती हैं अपनी पोइट्री में? मैं, हर एक उम्र होती है इंसान की सोच की। ज़ाहिर है कि जब आप लड़कपन में होते हैं तो इतने डीप नहीं होते हैं, उस वक्त तो ज़ाहिर है रोमानवी जो ज़िंदगी के ऐसी बातें, बड़ा हो रहा है बच्चा तो वो सोचना शुरू कर देता है। लेकिन जब इंसान बड़ी उम्र में पहुंचता है तो वो बात थोड़ा समझदार हो जाता है और उसको वो बातें महसूस होनी शुरू हो जाती हैं जो अपने बुज़ुर्गों से सुना करता था। इसी तरह से मैं उनके मकाम पे तो नहीं जा सकती, मगर हाँ, जब मैं कुदरत को देखती हूँ तो उसके नज़ारों को, जैसे पहाड़
پہاڑوں کو اور سبزے کو، جیسے وہ بات کر رہے ہیں، کسی شخصیت کی طرح محسوس کرتی ہوں، اور ان کی محبت میں پھر خود بخود اشعار کہتی ہوں، کہانیاں بھی اسی میں سے نکلتی ہیں۔